नाजरीन, शद्दाद की रूह कब्ज़ होने के बाद हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से एक ज़ोरदार चीख मारते हैं और हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की ज़ोरदार चीख से शद्दाद की बनी आरज़ी जन्नत रेत में गर्क हो जाती है। जी तो अस्सलामु अलैकुम, वेलकम बैक टू फुरकान डॉक्यूमेंट्री स्टूडियो। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज का टॉपिक एक ऐसे बादशाह पर है जिसे अल्लाह ताला की तरफ से एक इबरतनाक मौत दी गई। नाज़रीन, आपका वक्त अज़ाया किए बगैर टॉपिक की तरफ चलते हैं। जी तो नाज़रीन, आज का टॉपिक शद्दाद है। नाज़रीन, शद्दाद सबसे ज्यादा ताकतवर कौम यानी कौमे आद का बादशाह था। नाजरीन, ये एक ऐसी कौम है जिनके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन जैसी ताकतवर कौम ना मैंने इनसे पहले पैदा की और ना इनके बाद। तो नाजरीन, शद्दाद इसी ताकतवर कौम का बादशाह था। नाजरीन, शद्दाद एक फ़िरौन बादशाह था जिसे अल्लाह ही की दी हुई दौलत पर इतना गरूर और तकब्बुर था कि उसी गरूर में वो अल्लाह ताला का नाफरमान बन गया। नाजरीन, अल्लाह ताला ने शद्दाद और कौम आद को अनगिनत नेमतों से नवाजा था, लेकिन गाफिल कौम आद और शद्दाद इन्हीं नेमतों की वजह से गरूर में आके नाफरमान बन गए। तो अल्लाह ताला ने इस भटकी हुई कौम को सीधे रास्ते पर लाने के लिए हजरत हूद अलैहिस्सलाम को इनकी जानिब भेजा और हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने इस भटकी हुई कौम को गरूर से निकलकर अल्लाह के बताए रास्ते पर चलने का दर्श दिया। और इसी तरह एक दिन हजरत हूद अलैहिस्सलाम और शद्दाद जलील के दरमियान एक जबरदस्त मुकालमा हुआ। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने शद्दाद को कई बार खबरदार किया, मगर शद्दाद अपने गरूर से बाहर ना निकला। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने शद्दाद से कहा कि तुम सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही पर ईमान रखो, बेशक अल्लाह ही सबसे बड़ा है। शद्दाद ने कहा कि चलो मैं अल्लाह पर ईमान ले आता हूँ, इसके बदले में मुझे क्या मिलेगा। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम्हें इसके बदले में जन्नत मिलेगी। शद्दाद ने कहा ये जन्नत क्या है। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने जन्नत का कुछ नज़ारा बयान किया। हजरत हूद अलैहिस्सलाम की बात सुनकर शद्दाद ने कहा कि ऐसी जन्नत तो मैं भी बना सकता हूँ। शद्दाद ने हजरत हूद अलैहिस्सलाम की कोई भी बात ना मानी और अपनी सल्तनत के सबसे ज्यादा होनहार माहिर लोगों को बुलवा लिया। नाजरीन, खुदाई का दावा करने वाला शद्दाद अपनी जन्नत बनाने की तैयारियों में मसरूफ हो गया। नाजरीन, कौम आद को अल्लाह ताला ने पहाड़ों को तराश कर महल बनाने का हुनर भी दिया था, तो उनमें से शद्दाद ने सबसे ज्यादा माहिर लोगों को अपनी जन्नत बनाने के लिए मुंतखब कर लिया। तो नाजरीन, इसी तरह शद्दाद जलील ने अपनी 20 कोस लंबी और चौड़ी जन्नत बनाने का काम शुरू करवा दिया और शद्दाद ने ये फैसला किया कि जब तक मेरी बनाई जन्नत पूरी तरह नहीं मुकम्मल हो जाएगी मैं उसमें कदम तक नहीं रखूंगा। शद्दाद की मसनूई और आरजी जन्नत बनाने का काम शुरू था। शद्दाद जलील ने अपनी उस आरजी जन्नत में सोने चांदी की दीवारें, दूध और शहद की नहरें भी बनवाई। नाजरीन, शद्दाद हर पल अपनी उस जन्नत को देखने के लिए उतावला रहता, लेकिन शद्दाद ने अपनी जन्नत को मुकम्मल होने तक उसकी तरफ ना देखा। नाजरीन, शद्दाद की आरजी और मसनूई जन्नत को तैयार होने में 12 साल का अरसा लगा।
اسی طرح ایک روز شداد کو خبر ملی کہ اس کی بنائی جنت مکمل طور پر بن چکی ہے۔ یہ خبر سن کر شداد انتہائی خوش ہوا اور اپنی فوج کو لے کر جنت کی طرف چل پڑا۔ ناظرین، شداد اپنی بنائی ہوئی عارضی جنت کے پاس ابھی پہنچا ہی تھا کہ اس نے دیکھا جنت کے دروازے کے پاس ایک شخص کھڑا ہے۔ شداد اس شخص کو دیکھ کر پہچان گیا اور خوف زدہ ہو کر اپنے ساتھیوں سے کہتا کہ یہ شخص مجھے میری جنت میں نہیں جانے دے گا۔ شداد کے ساتھیوں نے کہا کہ یہ شخص کون ہے اور تمہیں کیوں جنت میں نہیں جانے دے گا؟ تو شداد نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ یہ مالک الموت علیہ السلام ہیں جو کہ میری روح قبض کرنے آئے ہیں اور مجھے جنت میں داخل نہ ہونے دیں گے۔ اتنے میں ذلیل شداد ملک الموت علیہ السلام سے گزارش کرنے لگا کہ مجھے اتنی مہلت دے دی جائے کہ میں اپنی بنائی ہوئی جنت دیکھ سکوں۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے بھیجے گئے فرشتے ملک الموت علیہ السلام نے شداد سے کہا کہ مجھے میرے رب نے حکم دیا ہے کہ میں اس عارضی بنی ہوئی جنت میں داخل ہونے سے پہلے تمہاری روح قبض کر لوں۔ شداد روتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، مگر اللہ تعالیٰ کے حکم سے ملک الموت علیہ السلام شداد کی روح قبض کر لیتے ہیں۔ ناظرین، شداد کی روح قبض ہونے کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایک زوردار چیخ مارتے ہیں اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کی زوردار چیخ سے شداد کی بنی عارضی جنت ریت میں غرق ہو جاتی ہے۔ شداد کی عبرت ناک موت کے بعد حضرت ہود علیہ السلام نے 12 دفعہ قوم عاد کو خبردار کیا۔ شداد کی عبرت ناک موت قوم عاد کے لیے کافی تھی، مگر وہ غرور اور تکبر میں رہ کر نافرمان ہی رہے، اور پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ اپنے ساتھیوں کو لے کر اس علاقے سے چلے جائیں۔ حضرت ہود علیہ السلام اور ان کے ساتھی جب اس علاقے سے دور چلے گئے تو اللہ تعالیٰ نے قوم عاد پر اپنا عذاب نازل کر دیا۔ ناظرین، قوم عاد پر آنے والا یہ عذاب آندھیوں اور طوفان کی شکل میں تھا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے بھیجی ہوئی آندھی اور طوفان نے قوم عاد کو غرق کر دیا، اور اسی طرح نافرمان، غرور اور تکبر میں لپٹی ہوئی قوم عاد اور ان کا بادشاہ ذلیل شداد غرق ہو گئے۔ ناظرین، دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو دین کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہوئے ہو۔ بے شک اللہ ہی سب سے بڑا ہے اور وہ ہی ساری دنیا کو چلا رہا ہے، اور اسی نے ہمیں پیدا کیا اور اسی کی طرف ہم نے لوٹ کر جانا ہے۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے نالج میں اضافے کا باعث ہوگی۔ اسی طرح کی انفارمیٹیو اور دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے فرقان ڈاکومنٹری اسٹوڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ فرقان ڈاکومنٹری اسٹوڈیو پر آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ اسی کے ساتھ فرقان کو ڈاکومنٹری اسٹوڈیو سے اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔